अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, दुनिया में करोड़ों लोग हैं। हर चेहरा मुस्कुराता दिखता है, मगर हर मुस्कुराहट के पीछे एक कहानी छुपी होती है। किसी ने अपना सब कुछ खो दिया, किसी ने अपने ख्वाबों को दफना दिया और किसी ने बस खामोश रहना सीख लिया। तुम जब लोगों को देखते हो तो लगता है सब खुश हैं, बस मेरी जिंदगी ही मुश्किल है। लेकिन हकीकत यह है कि हर बुलंदी के पीछे एक दर्द भरा सफर होता है। हर खामोशी के पीछे एक चीख छुपी होती है। ये वीडियो तुम्हें वहीं लेकर जाएगी जहां तुम खुद को समझ सको, जहां तुम सीखो कि जब सब्र बाकी ना रहे तो अपने दिल को कैसे तसल्ली देनी है। इसे वीडियो को आखिर तक सुनिएगा, क्योंकि जो तसल्ली आज तुम ढूंढ रहे हो वो इसी वीडियो के आखिर में तुम्हारे दिल को मिलने वाली है। कई इंसान ऐसे हैं जो मुसीबत में खुद को ख़त्म कर लेते हैं, और कई ऐसे भी हैं जो खामोशी से अल्लाह पर यकीन रखकर खड़े रहते हैं। फ़र्क सिर्फ यही है, एक ने हार मानी, दूसरे ने सब्र को थाम लिया। कभी सोचा तुमने, जब तुम पर कोई मुसीबत आती है तुम सबसे पहले किसके पास जाते हो? प्यारे दोस्तों, सोचो ज़रा, पहले ख्याल किसका आता है? किसी दोस्त का, किसी करीबी रिश्तेदार का, किसी ऐसे इंसान का जिससे तुम्हें उम्मीद हो कि वो तुम्हें समझ लेगा। हम सब यही करते हैं। जैसे ही दुख आता है दिल भारी हो जाता है और दिल फौरन कहता है किसी को बताओ, किसी से बात करो, शायद दिल हल्का हो जाए। हम रोते हैं, किसी को कॉल करते हैं, मैसेज करते हैं, या किसी के सामने बैठकर कहते हैं यार बस बर्दाश्त नहीं होता अब। और फिर हम वो सब कह देते हैं जो दिल के अंदर कई दिनों से जमा था। प्यारे दोस्तों, लेकिन क्या कभी सोचा तुमने, क्या उसके बाद सुकून मिला? क्या वाकई दिल हल्का हुआ? या फिर तुम्हें अंदर से लगा कि कुछ फर्क ही नहीं पड़ा? हाँ, यही तो होता है, क्योंकि हम गलत दरवाज़ा खटखटा रहे होते हैं। हम इंसानों के पास जाते हैं जो खुद अधूरे हैं, खुद थके हुए हैं, खुद अपनी जंग लड़ रहे हैं। हम उनसे सुकून मांगते हैं जो खुद बेसुकून हैं, और फिर हैरान होते हैं कि सुकून क्यों नहीं मिला। प्यारे दोस्तों, याद रखो, दुनिया में कोई तुम्हारा सच्चा अपना नहीं होता। ये बड़ी तल्ख मगर सच्ची बात है। मुसीबत के वक्त सब अपने फासले बना लेते हैं। तुम रो रहे होते हो और लोग तुम्हें देखकर नजरें झुका लेते हैं, क्योंकि उन्हें तुम्हारे आंसू बोझ लगने लगते हैं। तुम्हारे दर्द में लोग हमदर्दी तो करते हैं, मगर ज़्यादा देर नहीं। प्यारे दोस्तों, इंसान हमेशा उसके साथ रहना चाहता है जो खुश हो, जो मुस्कुराता हो, ना कि जो रोता हो। इसलिए कहा जाता है मुसीबत इंसान को अकेला नहीं करती, वो बताती है कि कौन वाकई अपना है। लेकिन जानते हो, ये अकेलापन, यही वक्त, मुसीबत दरअसल अल्लाह का बुलावा होता है। प्यारे अजीज़ों, वो तुम्हें दुनिया से काट कर अपने करीब बुलाता है। अगर तुम्हें लगे कि अब कोई नहीं बचा, सब बदल गए, सब दूर चले गए, तो खामोशी से वुज़ू कर लो, अल्लाह के सामने खड़े हो जाओ, नमाज पढ़ो, लेकिन बस रस्मी नहीं, दिल से सोचो जैसे वो तुम्हारे सामने है, तुम उससे बात कर रहे हो। किसी से कुछ नहीं कहना, बस ये कहना, ए अल्लाह, अब मैं सिर्फ तेरे पास आया हूँ। और फिर देखना, कुछ ही लम्हों में तुम्हारे दिल के अंदर एक अजीब सी नरमी उतरने लगेगी, तुम्हारे सीने का बोझ हल्का होने लगेगा। ये अल्लाह का जवाब होता है। वो लफ्ज़ों से नहीं, दिल के इशारों से जवाब देता है। प्यारे दोस्तों, कभी कभी तुम्हें लगता है कि तुम्हारी दुआएं सुनी नहीं जा रही, लेकिन तुम्हें एहसास नहीं होता कि वो तुम्हारे दिल में तसल्ली की सूरत में जवाब भेज चुका है। यही अल्लाह का कमाल है। वो ज़ुबान से नहीं, ज़िंदगी के लम्हों से बात करता है, कभी दुख के ज़रिए, कभी सुकून के ज़रिए। जब तुम माँ के पेट में थे तब भी तुम्हें बनाने वाला अल्लाह ही था। वो जानता था तुम्हारी सांसें कब शुरू होंगी, तुम्हारी आँख कब खुलेगी, और तुम्हारी तकदीर में क्या लिखा जाएगा। और उस वक्त तुम्हारे लिए कुछ लम्हे लिखे गए, कुछ खुशी के, कुछ दुख के, कुछ आजमाइश के। मगर अल्लाह ने एक चीज़ तुम्हारे हाथ में रखी, दुआ। जी हाँ दोस्तों, दुआ तकदीर को बदलने की ताकत रखती है। जब तुम दुआ करते हो तो तुम अपने मुकद्दर में रोशनी डाल देते हो। अल्लाह तुम्हारे लिए वो लिखता है जो तुम्हारे लिए बेहतर है, चाहे तुम्हें वो समझ में ना आए
اور تم جانتے ہو یہی اصل دعا کا اثر ہوتا ہے۔ جب تم رو کر دعا کرتے ہو اور پھر دل کے اندر ایک خاموش سکون آ جاتا ہے تو سمجھ لو اللہ تمہیں وہ دے چکا ہے جو تمہارے حق میں بہتر ہے۔ کبھی کبھی وہ تمہاری مانگ کو روک دیتا ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ وہ چیز تمہارے لیے نقصان دہ ہے، مگر تمہیں دیتا کیا ہے؟ تسلی، اور وہ تسلی دنیا کے کسی لفظ سے بڑی ہوتی ہے۔ جب تم اللہ کے سامنے روتے ہو تمہارے آنسو جایا نہیں جاتے، وہ آسمان پر گنے جاتے ہیں، اور آنسو تمہارے لیے رحمت بن کر لوٹتا ہے۔ لوگ تمہارے آنسو دیکھ کر ہمدردی کرتے ہیں، مگر اللہ تمہارے آنسو دیکھ کر تمہارے مقدر میں آسانی لکھ دیتا ہے۔ فرق ہے دنیا کے اپنے اور اللہ کے اپنے میں۔ یاد رکھو، جب تم اللہ کے سامنے سجدہ کرتے ہو تم اپنی ساری کمزوریاں اس کے حوالے کر دیتے ہو، اور اللہ کسی کی کمزوری واپس نہیں کرتا، وہ اسے طاقت بنا دیتا ہے۔ دنیا تمہیں توڑتی ہے، اللہ تمہیں جوڑتا ہے۔ دنیا تمہیں بھولتی ہے، اللہ تمہیں یاد رکھتا ہے۔ دنیا تمہاری بات پھیلاتی ہے، اللہ تمہاری بات سنبھال لیتا ہے۔ اور ہاں، اگر آج تمہارے اندر بہت درد ہے، اگر تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری بات کوئی نہیں سمجھ رہا، تو یاد رکھو اللہ تمہیں سمجھ رہا ہے۔ وہ تمہارے آنسوؤں کے رنگ کو جانتا ہے، وہ تمہارے دل کی خاموشی کو سنتا ہے، اور جب تم کہو اے اللہ اب میں تھک گیا ہوں، تو وہ تمہارے دل میں ایک نرمی ڈال دیتا ہے۔ یہ نرمی اللہ کی طرف سے آتی ہے، یہی تسلی ہے۔ تمہیں کبھی محسوس ہوا کہ کبھی اچانک نماز میں دل بھر آتا ہے یا ذکر کرتے وقت آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں؟ یہ کوئی اتفاق نہیں، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ تم پر اپنی محبت نازل کر رہا ہے۔ یہ اس کی رحمت کا لمحہ ہوتا ہے۔ وہ تمہارے دل کو چھو لیتا ہے۔ جب وہ تمہارے دل کو چھو لیتا ہے اور تمہیں محسوس ہوتا ہے کہ تم اکیلے نہیں ہو، یہی وہ وقت ہے جب تم سمجھنے لگتے ہو کہ دنیا میں کوئی اپنا نہیں سوائے اس ایک کے جس نے تمہیں پیدا کیا، جو تمہیں پال رہا ہے اور جو تمہیں کبھی نہیں چھوڑے گا۔ اگر تمہارے دل میں آج بھی درد ہے تو بس اپنے آپ سے یہ کہنا، یہ درد سزا نہیں، یہ بلاوا ہے میرے رب کی طرف سے۔ پیارے دوستو، یہ سوچ ہی تمہارا علاج بن جائے گی۔ جب تم اللہ سے بات کرو گے تو تمہیں کسی کے لفظوں کی ضرورت نہیں رہے گی، کیونکہ تمہیں محسوس ہوگا کہ تمہارے سامنے وہ ذات ہے جو تمہاری بات ختم ہونے سے پہلے سن لیتی ہے، اور وہ تمہیں خالی نہیں لوٹاتا۔ کبھی تسلی دے کر، کبھی روشنی دے کر، کبھی صبر دے کر وہ تمہیں نواز دیتا ہے۔ تب بھی اس کا در ہمیشہ کھلا رہتا ہے۔ چاہے تم ٹوٹ چکے ہو، چاہے تمہارے دل میں ایک لفظ کی ہمت باقی نہ ہو، پھر بھی وہ در کبھی بند نہیں ہوتا۔ تمہارے آس پاس کے لوگ تمہیں بھول جائیں، دنیا تم سے منہ موڑ لے، لیکن اللہ کبھی نہیں کہتا اب بس بہت ہو گیا۔ وہ ہر بار تمہیں موقع دیتا ہے، ہر بار تمہارے آنسو قبول کرتا ہے، اور ہر بار تمہارے اندر ایک نیا حوصلہ ڈال دیتا ہے۔ دیکھو، دنیا کے لوگ تمہیں سنیں گے لیکن سمجھیں گے نہیں۔ وہ تمہاری باتوں میں اپنی رائے دیں گے لیکن تمہارے احساس میں نہیں اتر سکیں گے۔ اللہ کو تمہارے لفظوں کی ضرورت نہیں، وہ تمہاری ایک آہ سے تمہارا حال جان لیتا ہے۔ وہ تمہارے چہرے کی خاموشی میں بھی تمہارے دل کی چیخ سن لیتا ہے۔ اللہ تمہیں دکھ دیتا ہے، مگر ساتھ ہی صبر کا انعام بھی وہ تمہیں آزماتا ہے، لیکن کبھی بے سہارا نہیں چھوڑتا۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، بے شک ہر تنگی کے بعد آسانی ہے۔ یہ کوئی تسلی نہیں، یہ وعدہ ہے، رب کا وعدہ۔ وہ تو اگلی بار جب مصیبت آئے تو کسی کو مت ڈھونڈنا، بس ایک وضو کرنا، سجدے میں گرنا اور کہنا، اے اللہ میں حاضر ہوں۔ پیارے دوستو، پھر دیکھنا تمہارے اندر وہ تسلی ضرور اترے گی جسے لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ میرے پیارے دوستو، دنیا میں سب کو کسی نہ کسی تسلی کی ضرورت ہوتی ہے۔ کسی کے دل میں دکھ چھپا ہے، کسی کے اندر صبر ٹوٹ رہا ہے، اور کوئی بس خاموشی سے دعاؤں کے سہارے جی رہا ہے۔ پتہ نہیں کون سا لفظ، کون سی دعا کسی کے دل تک پہنچ کر اس کی زندگی بدل دے۔ اور یاد رکھو،
جب تم کسی دوسرے کے لیے دعا کرتے ہو تو فرشتے تمہارے حق میں بھی ویسے ہی دعا کرتے ہیں، یعنی تم جس کے لیے خیر مانگتے ہو اللہ وہ خیر تمہیں بھی لوٹا دیتا ہے۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو آگے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔